وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سابق صوبائی مشیر مرحوم سید اعجاز علی شاہ شیرازی کی چیلم میں شرکت کے لیے ٹھٹہ پہنچے۔ وزیر اطلاعات و بلدیات سید ناصر حسین شاہ بھی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ چیلم کے موقع پر مرحوم سید اعجاز علی شاہ کی مغفرت و بلند درجات کے اجتماع دعا۔ سید اعجاز علی شاہ شیرازی سندھ کے نامور سیاستدان تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ مرحوم نے سندھ اور بالخصوص ٹھٹہ کے عوام کی بے لوث خدمت کی ہے۔ سید اعجاز علی شاہ شیرازی کی عوام کی خدمات ناقابل فراموش ہیں، ہمیشہ یاد رہیں گی۔ اس موقع پر مرحوم سید اعجاز علی شاہ شیرازی کے فرزند ایوان سید ایاز علی شاہ شیرازی، ایم پی اے سید ریاض حسین شاہ شیرازی، ایم پی اے سید شاہ حسین شاہ شیرازی، سابق ایم پی امیر حیدر شاہ شیرازی کے علاوہ بڑی تعداد میں عوام نے چیلم میں شرکت کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ شدید اعتراضات ہیں مردم شماری میں کہ پورے سندھ کو میرے حساب سے تو 6 کروڑ سے اوپر آبادی سندھ کی ہے، جو انہوں نے 4 کروڑ اور 70 لاکھ کے قریب بتائی تھی یا 80 لاکھ کے قریب بتائی تھی۔ 6 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے جو سندھ کی پورے صوبے کی، جس کے انہوں نے کاؤنٹ نہیں کیا ہے، اور وہ بالکل اپنا موقف سامنے رکھیں گے۔ سجاول میں موجود آहियो ٹھٹے سجاول جا 72 اहिड़ा जेके आहिनि टीचर भर्ती कया हुआ तालीम खाते में 2012 में, उहे वीचारा अॼु ताईं कोर्टनि जे दरबदर आहिनि। ॿियनि सॼी हैदराबाद समेत सॼी सिंध जा उहे मुस्तक़बिल थी विया, ठटे सजावल जा कोन थिया। न ॿिए पासे बि जिते जिते क्लियर थी था वञनि, उहो हिकिड़ी स्क्रूटनी थिए थी, उन में जेके क्लियर थिया आहिनि 2012 में इशू त थियो हो न, जेके मुलाज़िमनि खे जेकी वैकेंसी हुयूं उन्हनि खां वधीक मुलाज़िमतूं ॾिनी वयूं, इन करे इहो इशू आहे। इंशाअल्लाह ताला जेके जायज़ होगा, पीपल्स पार्टी तो हमेशा इन तो यकीन रखती है तो मालूम की नौकरी। ये पीटीआई की जो फॉरेन फंडिंग है, अब तो उन्होंने खुद एक्सेप्ट कर लिया है कि वो जो एजेंट ने लिया था तो खर्च तो इन्होंने किया, तो आप क्या देखते हैं कि कोई इन्हें हुकूमत के खिलाफ फैसला आएगा? देखिए, मैं इलेक्शन कमीशन को तो नहीं कह सकता कि फैसला कैसे हो। मेरे नज़र में तो ये फॉरेन फंडिंग केस एक, वो कहते हैं ना, ओपन एंड शट केस है, जिसके ज़रिए उनकी सारी बातें ज़ाहिर हो चुकी हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इलेक्शन कमीशन उस पर फैसला सही देगी। इसके साथ साथ मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आला अदालतें भी, जैसे आपका कौन सा पेशावर का प्रोजेक्ट है, उस पर एक स्टे ऑर्डर दिया हुआ है, वो स्टे ऑर्डर हटाएंगी ताकि उसकी अमीन फारूकी, ठट्टा सिंध।